बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन, इस लास्ट 10 दिनों में जो पाकिस्तानी कौम ने जो रिस्पॉन्स अल्लामा साद रिजवी साहब को दिया है, जो मेचोरिटी इन लोगों ने दिखाई है, यकीन करके मुझे यकीन नहीं था कि 10 दिनों में इतनी बड़ी तब्दीली आएगी पाकिस्तान में कि अल्लामा साद रिजवी साहब ने भी अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के जो पहली बरसी थी उसमें एक आवाम से रिक्वेस्ट की थी और आवाम ने 10 दिन के अंदर अंदर उसको इतना अच्छा रिस्पॉन्स दिया। और इमरान खान साहब ने भी अपोजिशन को डराने के लिए एक यानी कि ऐलान किया था कि मैं अभी बल्दियाती इलेक्शन से पहले आवाम में जाके बड़े बड़े जलसे करूंगा। उसका बड़े बड़े जलसे का ऐलान करना और उसका रिस्पॉन्स क्या है वो भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, बताता हूँ तफसील से। लेकिन एक वज़ीर आज़म का हर बड़े शहर में जलसे का ऐलान करना ये भी एक यानी कि अजूबा है पाकिस्तान की तारीख का, कि जो हुक्मरान जमात होती है वो जलसे कर रही है, वो वज़ीर आज़म जलसे कर रहा है। क्योंकि इसको मालूम है इमरान खान साहब ने गलत फहमी में था, खुश फहमी में था कि इलेक्शन से पहले जो पागलों की तरह लोग मेरे जलसों में आते थे तो अभी भी आएंगे और मेरे बड़े बड़े जलसे देख के अपोजिशन वाले या तरीके लब्बैक वाले डर जाएंगे। तो उसको भी मुंह की खानी पड़ी, वो भी मैं आप लोगों के सामने तफसील रखता हूँ। तो यकीन कर, ये 10 दिन मेरे लिए कम अज़ कम बहुत तसल्ली बख्श है। नाज़रीन, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब की पहली जो बरसी थी उसमें अल्लामा साद रिजवी साहब ने अवाम से एक रिक्वेस्ट की थी और उसका 10 दिन के अंदर जो रिस्पॉन्स आया है, ये देखो कि उसने रिक्वेस्ट क्या की थी और अवाम ने क्या फैसला सुनाया है, वो वीडियो देखो। आपने एतमाद किया, कोई कमी नहीं हुई, ऊपर से लेकर नीचे तक, आखिरी कारकुन तक पूरी उम्मत ने एतमाद किया ना आप पर कि ये नामूस रिसालत पर पहरा देंगे, ये खत्म नबूवत पर पहरा देंगे, सब पर, ऊपर से लेकर नीचे आखिरी शख्स तक किसी ने कोई बदयांती नहीं की, एतमाद पे पूरा उतरे। अब हमारा आप पर एक एतमाद है कि डब्बे खाली नहीं होने चाहिए। % पाकिस्तान तहरीक इंसाफ होती थी, 37 या 8% पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून होती थी और दीगर जमातें उससे नीचे बतदरीज होती थी। अब जो नया सर्वे और मुख्तलिफ जगहों पे हुआ है उसमें 49% पे आ गई ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, यानी ग्राफ कोई 10% कम हुआ। दूसरे नंबर पे पता कौन? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नहीं है, TLP है। देखिए, मैंने तो आपसे कहा थोड़ा टाइम इंतजार तो करें हजूर। आप ये देखें कि TLP से भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नीचे चली गई। TLP की रेशियो है 29% और PMLN उससे भी नीचे बैठे। चले आप नाजरीन, आप लोगों ने सुना है कि अल्लामा साद रिजवी साहब ने कहा था, अवाम को मुखातिब होकर कहा था कि हम लोग जो हम कायदीन हैं, जो तहरीक लब्बैक की मेन मजलिस शूरा है, तो उसने कहा था अवाम को कि हम आपके एतमाद पे पूरे उतरे हैं और हम उम्मीद रखते हैं और हम आपके ऊपर एतमाद करते हैं कि कभी भी बॉक्स खाली नहीं होने चाहिए। भाई, आप खुल के तहरीक लब्बैक को सपोर्ट करो और उसको वोट दो। तो ये अल्लामा साद रिजवी साहब की एक रिक्वेस्ट थी, उसने इल्तिजा की थी, एक आवाम को बताया था कि अभी ये धरनों से, बड़ी बड़ी बातें करने से या लब्बैक या रसूलुल्लाह नारा लगाने से कुछ भी, जो आप जिस तरीके से भी तहरीक लब्बैक को सपोर्ट करते हैं उसके साथ साथ आपको वोट भी देना चाहिए। तो आप लोगों ने देख लिया कि जो हालिया सर्वे हुआ है उसमें दूसरे नंबर पे TLP आ गई है। हालांकि जो पहले तज्जियाकार थे वो क्या कहते थे कि पंजाब की तीसरे नंबर की बड़ी जमात और पाकिस्तान के चौथे नंबर की बड़ी जमात के हिसाब से ये बताया जाता था तहरीक लब्बैक को। लेकिन मैंने जब ये नामूस रिसालत मार्च किया था तो उस टाइम मैंने दावा किया था, उस टाइम मैंने एक वीडियो बनाई थी कि इस टाइम पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात तहरीक लब्बैक है। तो मैंने क्या दलील दी थी कि इस टाइम हुकूमत के खिलाफ एक एहतजाज तो तहरीक लब्बैक का हो रहा है और दूसरा एहतजाज PTM का हो रहा है कि जो हुक्मरान जमात के अलावा और तहरीक लब्बैक के अलावा पाकिस्तान की जितनी सियासी जमातें हैं इकट्ठा हो गए वो हुकूमत के खिलाफ बार बार एहतजाज का ऐलान कर रही हैं, धरने का ऐलान कर रही हैं। लोग नहीं जा रहे और हुकूमत को उसका कोई फिक्र नहीं है, यानी हुकूमत को उससे कोई खौफ नहीं है। और वाहिद एक तहरीक लब्बैक जमात जिसने नामूस रिसालत रैली निकाली तो हुकूमत को घुटने टेकने पड़े, हुकूमत को पीछे आना पड़ा। तो ये सबसे बड़ी दलील थी मेरी कि ये इस टाइम तहरीक लब्बैक सबसे बड़ी जमात है। अल्हम्दुलिल्लाह ये जो सर्वा हुआ है तो वे तो जो PTI की ग्राफ है वो भी नीचे आया है, लेकिन PTI को पहला दिखाया है
یہ تو لازمی ایڈوانٹیج مل جاتا ہے، جو حکومت میں ہوتی ہے اس کو پہلے نمبر پہ ہی رکھا جاتا ہے۔ یہ تو ناظرین تھی علامہ سعد رضوی صاحب نے جو 10 دن میں اچیومنٹ حاصل کی، جو عوام نے، قوم نے اس کے اوپر اعتماد کیا اور بتایا کہ علامہ سعد صاحب آپ ثابت قدم رہیں، ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے، ہم آپ کے معیار کے، آپ کے اعتماد پہ پورا اتریں گے، آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ عوام نے بتایا علامہ سعد رضوی صاحب کو، تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ لیکن عمران خان صاحب نے کیا کہا؟ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ بھائی میں اپنی گرتی ہوئی مقبولیت کو دیکھ کے، اتنی مہنگائی کے باوجود، اتنی بے روزگاری کے باوجود، جب اس کا گراف دن بدن نیچے جا رہا ہے حکمران جماعت کا، تو اس نے کہا ہے کہ جو میرے فالوور ہیں نا وہ تو ہیں ہی گدے، وہ تو ہیں ہی بے وقوف، وہ تو صرف مجھے سپورٹ ہی تقریروں کی حد تک کرتے ہیں، میں بڑی بڑی باتیں کرتا ہوں، جھوٹ بولتا ہوں، بڑی بڑی لمبی لمبی تقریریں کرتا ہوں، چھوڑتا ہوں، عوام خوش ہو جاتی ہے، کیا خان صاحب نے تقریر کی، کیا ایموشنل تقریر کی، کیسا لیڈر ہے۔ تو ایسا کرتا ہے کہ میں عوام کو ایک بار پھر بے وقوف بناتا ہوں، بڑے بڑے شہروں میں جا کے جلسے کروں گا، دھرنے کروں گا، اور عوام آئے گی اور اپوزیشن اور لوگوں کو، اسٹیبلشمنٹ کو دکھاؤں گا کہ عوام ابھی بھی مجھے چاہتی ہے۔ یہ ابھی 4-5 دن پہلے عمران خان صاحب نے اعلان کیا، اور عمران صاحب کو عوام نے کیا رسپانس دیا یہ بھی دیکھو۔ ہیلو سارے رکو، ساری پاکستانی عوام رک جائے اور بات سنیں۔ جو راجہ خرم شہزاد نے کہا ویسا ہی ہوگا، لیکن عمران خان وزیر اعظم نہیں ہوگا، کیونکہ نو حکمران اونلی عوام۔ تو ناظرین آپ لوگوں نے دیکھا ہے کہ پی ٹی آئی کے سٹیج سے، آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ پی ٹی آئی کے سٹیج سے کوئی مخالف پارٹی کا آدمی نہیں جا سکتا ہے، اگر وہ چلا بھی جائے تو اس کی اتنی ہمت اور جرت نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے جلسے کے سٹیج پہ کھڑے ہو کے عمران خان صاحب کے خلاف تقریر کریں۔ یہ ایک آدمی کی آواز نہیں تھی، یہ ایک کوئی انڈیویجول، کوئی آدمی یہ بات نہیں کر رہا تھا، یہ پی ٹی آئی کی آواز تھی، پی ٹی آئی کے اندر سے آواز تھی کہ ہم کو عمران نہیں چاہیے، ہم کو حکمراں عوام چاہیے۔ تو یہ رسپانس ملا عمران خان صاحب کو۔ ابھی مجھے یقین ہے کہ عمران خان صاحب بڑے کسی شہر میں دھرنا نہیں کریں گے، اس کو بتا دیا ان لوگوں نے کہ بھائی ہم کو آپ نہیں چاہیے، ہم کو عوام چاہیے، مہنگائی ختم کرو، بے روزگاری ختم کرو۔ تو ناظرین الحمدللہ عوام میں شعور آنا شروع ہو گیا ہے، یقین کر کے گراؤنڈ لیول پہ۔ ابھی میں آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ 2 دن سے میں ویڈیو نہیں بنا سکا، اس کے لیے بھی میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں۔ میرے بہت ہی قریبی عزیز دوستوں کی شادی تھی جس کی وجہ سے میں بہت زیادہ بیزی تھا، تو کافی دور دور سے لوگ آئے ہوئے تھے۔ یقین مانیں کہ اس میں کئی حاضر سروس ایس ایچ او وغیرہ تھے، پولیس کے افیسر تھے، باقی انٹیلیجنٹ کے دوست تھے، تو ان سے ہم نجی محفل میں ہم باتیں کرتے تھے، تو یقین مان کے وہ یہی کہتے تھے۔ کراچی سے کچھ دوست آئے ہوئے تھے، وہ کہتے تھے کہ یار پاکستان میں، پنجاب میں ٹی ایل پی کی کیا پوزیشن ہے؟ تو میں تو ان کو کہا ہے کہ پنجاب میں الحمدللہ بہت زبردست ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ الحمدللہ کراچی میں بھی بہت اچھی پوزیشن ہے ٹی ایل پی کی۔ اور وہ ایک دیکھنے میں ایلیٹ کلاس کے لوگ تھے، وہ دیکھنے میں ایسا نہیں لگتا تھا کہ وہ دین سے محبت رکھنے والے ہیں یا اسلام سے محبت رکھنے والے ہیں، وہ ایک ملازم پیشہ آدمی تھے، لیکن وہ یہ سمجھتے تھے کہ اگر فرانسیسی سفیر کو، اور وہ بھی سوات کے تھے، مراد سعید کے گاؤں کے تھے، تو وہ کہتے تھے کہ اگر عمران خان صاحب نے فرانسیسی سفیر کو نکال دیا ہوتا تو وہ آج دنیا کا لیڈر ہوتا، دنیا کے اسلامی ملک کا لیڈر ہوتا، لیکن اس نے بزدلی دکھائی اور اللہ کے اوپر بھروسہ نہیں کیا، یورپی یونین کے اوپر بھروسہ کیا۔ یہ رب گواہ ان کے الفاظ تھے۔ آپ ان کو دیکھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ان کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق بھی نہیں ہے، یہ کوئی لبرل ٹائپ آدمی ہے، لیکن وہ بھی یہ چیز سمجھتے تھے۔ تو الحمدللہ عوام کو ابھی کافی کچھ سمجھ آ گیا ہے، اور انشاءاللہ کہ آنے والی جو دور ہے وہ انشاءاللہ ٹی ایل پی کا ہوگا، اور نظام مصطفیٰ انشاءاللہ ضرور آئے گا۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔